अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मॉर्निंग बेल के साथ आपका होस्ट फहद हुसैन एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। वैक्सीन के हवाले से बात करें कि दीगर ममालिक में ऑलरेडी जो है हम देख रहे हैं कि जो कोविड-19 की जो वैक्सीन है वो रोल आउट होना शुरू हो चुकी है। कई ममालिक ने अपने जो ख़ास तौर पे जो फ्रंट लाइन जो वर्कर्स हैं, जो हेल्थ वर्कर्स हैं, उसके अलावा जो सीनियर सिटीज़न्स हैं, उनको जो है वैक्सीन लगाना शुरू कर दी है। कई ममालिक में उनके जो नताइज हैं उनको भी जो है मॉनिटर करके उनकी हवाले से जो है रिपोर्ट भी आना शुरू हो चुकी है। जिस तरह यूके में सामने आया कि जो न्यू स्ट्रेन है वायरस की, आया उस पे ये वैक्सीन इफ़ेक्टिव होगी या नहीं, तो उस पे भी अब डिफरेंट जो है स्टडीज़ जो है आना शुरू हो चुकी हैं कि कहा जा रहा है कि जो वैक्सीन है वो उतनी ही इफ़ेक्टिव है इस न्यू जो म्यूटेटेड वायरस है उस पे जितना कि पहले जो वायरस था उस पे थी। अब अगर पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो रिसेंटली हमने देखा था कि जिस तरीके से ख़बरें ये थी कि गवर्नमेंट की भरपूर एफर्ट है कि जल्द अज जल्द जो है पाकिस्तान में भी जो है वैक्सीन आई जाए, और ताकि जो ख़ास तौर पे जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनको जो है वैक्सीन प्रोवाइड की जाए, और उसके बाद जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनको भी जो है वैक्सीन लगाई जाए। लेकिन फ़िलहाल जो असिस्टेंट हैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के उन हेल्थ अफेयर्स डॉक्टर फैसल, उनका कहना है कि पाकिस्तान ने अभी तक जो है ऑर्डर प्लेस नहीं किया वैक्सीन के हवाले से, ना ही ऑर्डर प्लेस किया है, ना ही किसी मैन्युफैक्चरर ने जो है इस हवाले से सप्लाई के हवाले से जो है अपनी रजामंदी जो है वो जाहिर की है। तो फ़िलहाल अब देखते हैं कि कितना टाइम इस पे जो है मज़ीद लगता है, क्योंकि डॉक्टर फैसल का मज़ीद ये कहना था कि जो चाइनीज़ जो मैन्युफैक्चरर हैं वैक्सीन के, उन्होंने अपने जो नताइज हैं वो जो है ड्रैप को मुहैया किए हैं। वो जो ड्रैप है अब उन नताइज को जो है स्टडी करेगा, देन उसके बाद जो है कोई फ़ैसला इस हवाले से किया जाएगा। इसके अलावा और जो दूसरे जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनसे भी जो है बातचीत जारी है, लेकिन फ़िलहाल किसी के साथ जो है जो निगोशिएशंस है वो कंक्लूड नहीं हुई। तो अब फ़िलहाल लगता है कि शायद टाइम ज़्यादा लग सकता है। लगता है कि जो स्पीड है गवर्नमेंट की इस हवाले से कदरे स्लो है। अगर हम दूसरे ममालिक को देखें, अगर हम अपने पड़ोसी ममालिक को ही अगर देखें, तो वहाँ पे भी जो है ऑलरेडी अब ऑर्डर्स जो है वो प्लेस हो चुके हैं। बज़ाहिर लगता है कि हमारी जो स्पीड है इस हवाले से कि जो ताकि हम भी एक वैक्सीनेशन की जो ड्राइव है पूरे मुल्क में स्टार्ट कर सके, और स्टार्ट करें सबसे पहले जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं हमारे हेल्थ के, देन उसके बाद जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनमें जो है हम वैक्सीन उनको जो है प्रोवाइड कर सके। एक भरपूर किस्म की जो वैक्सीनेशन की जो ड्राइव है पूरे मुल्क में वो कर सकें। फ़िलहाल लगता है कि उसमें थोड़ा टाइम लग सकता है, क्योंकि आज जो ख़बर ये है कि जो असिस्टेंट है प्राइम मिनिस्टर के ऑन हेल्थ अफेयर्स डॉक्टर फैसल, उन्होंने फ़िलहाल कहा है कि किसी किस्म का जो है ऑर्डर वैक्सीन कोविड-19 की जो वैक्सीन है उसके हवाले से नहीं प्लेस किया गया। अब देखते हैं कि कितना जल्द जो है गवर्नमेंट वैक्सीन की जो प्रोक्योरमेंट है वो जल्द अज जल्द जो है मुमकिन बनाती है। अगली ख़बर की तरफ चलें तो पावर टैरिफ के हवाले से पहले भी हम बात कर चुके हैं कि जो आईएमएफ के साथ जो निगोशिएशंस थी उनमें मेन पॉइंट जो था वो यही था कि जो पावर टैरिफ है उसको बढ़ाया जाए, जो सब्सिडीज़ है गवर्नमेंट की पावर टैरिफ के ऊपर उनको कम किया जाए। उसके अलावा टैक्स रिफॉर्म्स के हवाले से भी जो है उनका ज़ोर था कि उनको भी जो है लाया जाए। लेकिन फ़िलहाल अब ख़बर सिर्फ ये है कि टैक्सेस के हवाले से हमने बात की थी कि तकरीबन 6 महीने का जो है रिलैक्सेशन टाइम दिया था आईएमएफ ने, लेकिन जो मेन उनका पॉइंट था जिसके ऊपर जो है वो बज़िद थे आईएमएफ के हर हाल में जो है पावर टैरिफ जो है उनको बढ़ाया जाए। उसके अलावा कोई किसी किस्म का कोई और रास्ता नहीं है कि जो निगोशिएशंस है आईएमएफ के साथ उनको आगे बढ़ाया जाए। तो मेन पॉइंट हम कह सकते हैं कि पावर टैरिफ में इजाफा था। देन उसके बाद ही जो है आईएमएफ के साथ जो निगोशिएशंस थी, जो प्रोग्राम था $6 बिलियन का, उसको जो है दोबारा से रीस्टार्ट किया जाएगा। फ़िलहाल लगता है कि गवर्नमेंट ने जो है पावर टैरिफ बढ़ाने का फ़ैसला कर चुकी है, लेकिन फ़िलहाल उसकी जो पब्लिक अनाउंसमेंट है वो नहीं की जा रही। तकरीबन ₹1.90 तक का जो टैरिफ है डेस्कोस का वो बढ़ाया जा रहा है। इनिशियली
بظاہر لگ رہا تھا کہ گورنمنٹ کے لیے کافی مشکل فیصلہ ہوگا، کیونکہ اس وقت جو ملک میں جو پولیٹیکل سینیریو ہے، آلریڈی گورنمنٹ کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے۔ مہنگائی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جو عام آدمی ہے وہ آلریڈی کافی پریشان ہے، خاص طور پہ جو کھانے پینے کی اشیاء کی جو قیمتیں اس وقت بہت زیادہ بڑھی ہوئی ہیں۔ ریسنٹلی شوگر کی پرائسز بھی اب دوبارہ جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو چکی ہیں۔ پاور ٹیرفس کے اگر ہم بات کریں تو آلریڈی ملٹیپل ہائیکس جو ہے ہم پاسٹ میں دیکھ چکے کہ جس تیزی سے پاور ٹیرف کو بڑھایا گیا، اس کے علاوہ گیس کے ٹیرف جو ہے وہ یکے بعد دیگرے ہم نے بڑھتے ہوئے دیکھے۔ اب دوبارہ ڈیسکوز کے حوالے سے پاور ٹیرف جو ہے 1.90 روپے تک بڑھانا اتنا آسان فیصلہ نہیں ہے گورنمنٹ کے لیے، کیونکہ گورنمنٹ کو خدشہ ہے کہ عوام جو عوام ہے ان کے حوالے سے جو ہے ہمیں ریزسٹنس ملے گی، وہ جو ہے اس فیصلے کو کسی صورت پسند نہیں کریں گے۔ لیکن آئی ایم ایف کے ساتھ اگر پروگرام جو ہے اس کو ری سٹارٹ کرنا ہے، نیگوسیشنز کو کنٹینیو رکھنا ہے، تو یہ کڑوا گھٹ جو ہے گورنمنٹ کو پینا پڑا ہے، پینا پڑے گا آئندہ بھی، اگر آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہے جانا چاہتے ہیں اس پروگرام کے حوالے سے۔ بظاہر 1.90 روپے تک کا جو ٹیرف ہے وہ بڑھا دیا گیا ہے، حالانکہ جو آئی ایم ایف کی جو ڈیمانڈ تھی وہ تھی تقریباً 3.34 روپے پر یونٹ کا اضافہ کرنا تھا پاور ٹیرف میں، لیکن فی الحال 1.90 روپے یعنی تقریباً 60% کا جو ہے وہ اضافہ کیا گیا ہے۔ ہو سکتا ہے باقی جو اضافہ ہو وہ کچھ عرصے بعد جو ہے گورنمنٹ کرے۔ اگر گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ اگر یہ اضافہ نہیں کیا جاتا تو اس وقت جو سرکولر ڈیٹ ہے ملک میں جو کہ تقریباً 2.4 ٹریلین روپیز پہ ہے، وہ بڑھ کے جو ہے تقریباً 2.83 ٹریلین روپیز تک پہنچ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو آئی پی پیز کی جو پیمنٹ ہے 450 بلین روپیز کی، وہ بھی اور زیادہ بڑھ جاتی۔ تو فی الحال کہہ سکتے ہیں کہ سخت فیصلہ ہے، جس سے ڈیفینیٹلی عوام کے اوپر جو ہے بوجھ اور بڑھنے جا رہا ہے، لیکن یہ کڑوا گھٹ گورنمنٹ کو پینا پڑے گا تاکہ جو سبسڈیز ہے وہ گورنمنٹ کی کم ہو، گورنمنٹ کے جو ایکسپینڈیچرز ہیں وہ کم ہو، کیونکہ فی الحال ریونیو کے فرنٹ پہ اگر ہم دیکھیں تو ریونیو میں اس حساب کی گروتھ نہیں ہے جس حساب سے گورنمنٹ کے جو ایکسپینڈیچرز جو بڑھتے ہوئے ہمیں نظر آئے ہیں۔ چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ ای سی سی کی میٹنگ جو اسکیجول تھی کچھ دن پہلے، لیکن وہ کچھ جو آفیشیلز تھے ان کی مصروفیات کی وجہ سے جو ہے ای سی سی کی میٹنگ کو ڈیفر کیا گیا تھا۔ تو آج ای سی سی کی جو ہے اہم میٹنگ ہونے جا رہی ہے، جس میں کچھ اہم فیصلے جو ہے متوقع ہیں۔ تقریباً 6 پوائنٹ ایجنڈا ہوگا اس ای سی سی کی آج کی میٹنگ کا۔ سب سے مین بظاہر اگر ہم دیکھیں انڈسٹریز کے حوالے سے تو جو ٹیکسٹائل کی جو پالیسی ہے 2020 سے 2025 تک کی، اس کا جو ہے آج اپروول ہو سکتا ہے کہ ہو جائے اس ای سی سی کی میٹنگ میں، جس میں ڈفرنٹ بینیفٹس جو ہے وہ گورنمنٹ دینے جا رہی ہے ٹیکسٹائل مینوفیکچررز کو، تاکہ جو ملک کی جو ایکسپورٹ ہے، خاص طور پہ ٹیکسٹائل کی جو ایکسپورٹ ہے، ان کو جو ہے مزید بڑھایا جا سکے۔ تقریباً 22 سے 25 ارب ڈالر تک کا ٹارگٹ ہے کہ اتنے جو ہے ایکسپورٹ ملک کی وہ بڑھائی جائیں، جس میں کلیدی کردار جو ہے وہ ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹس کا ہی ہوگا، کیونکہ اوور آل ایکسپورٹ میں اگر ہم دیکھیں ملک کی تو اس میں ٹیکسٹائل کا جو ویٹیج ہے، جو پرسنٹیج ہے، وہ زیادہ رہا ہے۔ اس کے علاوہ ٹیکسٹائل جو مینوفیکچررز ہیں ان کی بھی جو ہے ڈیمانڈ رہی ہے کہ گورنمنٹ اگر ہمیں بینیفٹس دے تو ہم جو ہے کافی ایک اچھی پوزیشن میں ہوں گے کہ جو دوسرے جو کمپیٹیٹرز ہیں ہمارے ساتھ، ان کے ساتھ ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں آسانی سے کمپیٹ کر سکتے ہیں۔ اور ان کا مین جو ڈیمانڈ تھا وہ خاص طور پہ کاسٹ آف پروڈکشن کا تھا۔ ان کے حساب سے کہ جو کاسٹ ہے، جو انرجی ٹیرفس ہیں، بھلے وہ الیکٹرسٹی کے ہوں یا گیس کے ٹیرفس ہوں، وہ اتنے زیادہ ہیں کہ پروڈکٹ کی جو کاسٹ ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہماری جو پرائسنگ ہے وہ زیادہ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جو کمپیٹ کرنا جو کمپیٹیٹرز ہیں ان کے ساتھ انتہائی مشکل ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے دوسرے جو ہمارے جو ہمسایہ ممالک ہیں، خاص طور پہ اگر ہم بات کریں بنگلہ دیش کی، تو انہوں نے اپنی بہت زیادہ جو ہے ایکسپورٹ بڑھائی ہیں، خاص طور پہ ٹیکسٹائل کی اگر ہم بات کریں، ان کی ایکسپورٹ میں ایک زبردست فنامنل گروتھ جو ہے پاسٹ ایئرز سے اب تک ہم دیکھ رہے ہیں۔ لیکن اب بظاہر لگتا ہے کہ گورنمنٹ کا بھی فوکس ہے کہ اپنی جو لوکل جو ٹیکسٹائل مینوفیکچررز ہیں ان کو اس پوزیشن میں لایا جائے تاکہ وہ بھی جو ہے اپنے کمپیٹیٹرز کے ساتھ کمپیٹ کرنے میں جو ہے آسانی دیکھ سکیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو اتنا جو زبردست قسم کا پیکیج خاص طور پہ ٹیکسٹائل کے حوالے سے تقریباً
तकरीबन 900 अरब रुपए से ज़ायद का ये पैकेज होगा। आज इसकी जो है हो सकता है कि आज जो ईसीसी की मीटिंग है इसमें इसका अप्रूवल दिया जाए, तो उसके बाद हम देखेंगे कि जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, टेक्सटाइल जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, वो उनकी परफॉर्मेंस इसके बाद किस तरह से रहती है, क्योंकि ऑलरेडी हम डिवैल्यूएशन भी देख चुके हैं, मैसिव डिवैल्यूएशन हम देख चुके हैं पाकिस्तान रुपी में, क्योंकि ये भी एक डिमांड रही है माजी में टेक्सटाइल वालों की कि जो रुपी डॉलर जो पैरिटी है वो जो है बहुत बेहतर नहीं है, जिसकी वजह से हम compete नहीं कर पाते। तो अब जो मैसिव डिवेल्यूशन हुई है उसके बाद तकरीबन हम कह सकते हैं कि आज अगर इस ACC के इजलास में जो टेक्सटाइल पॉलिसी है वो भी जो है मंजूर हो जाती है, तो इसके बाद किसी किस्म का रीज़न बज़ाहिर टेक्सटाइल वालों के पास नहीं होना चाहिए कि जिसके बाद भी अगर वो परफॉर्म नहीं करते तो डेफिनेटली फिर उनकी जो है इश्यूज़ होंगे, उनकी मैनेजमेंट जो है वो परफॉर्म नहीं कर पा रही कि वो इतने ज़्यादा ऑर्डर्स जो है वो फेच कर सके इंटरनेशनल मार्केट से, क्योंकि तकरीबन अब ग्राउंड सेट है टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरर्स के लिए कि अब वो यहाँ से जो है अपनी जो एक्सपोर्ट्स हैं उनको जो है बहुत तेज़ी से जो है वो एक्सेलरेट करे। चलते हैं अपनी अगली खबर की तरफ। फॉरेक्स रिजर्व्स के हवाले से अगर हम बात करें तो फॉरेक्स रिज़र्व में जो है वो कमी रिकॉर्ड की गई है, तकरीबन 12 मिलियन US डॉलर्स से जो है हमारे रिज़र्व्स जो है वो कम हुए हैं। ओवरऑल रिज़र्व्स की अगर पोजीशन की हम बात करें तो इस वक्त जो स्टेट बैंक के पास जो डॉलर रिज़र्व्स है वो है तकरीबन 13.40 बिलियन डॉलर। इसके अलावा अगर हम बात करें कमर्शियल बैंक के पास जो डॉलर रिज़र्व्स हैं वो हैं तकरीबन 7.12 बिलियन US डॉलर्स। ओवरऑल टोटल जो कंट्री के जो इस वक्त डॉलर रिज़र्व्स हैं वो हैं तकरीबन 20.52 बिलियन US डॉलर्स। तो ओवरऑल जो 20 बिलियन डॉलर का जो मार्क है वो अभी भी जो है मेंटेन किया हुआ है। बज़ाहिर एक अच्छा हम कह सकते हैं कि एटलीस्ट जो रिज़र्व्स की जो पोजीशन है वो सस्टेनेबल है, ज़्यादा जो है गिरावट रिज़र्व में नहीं आ रही बज़ाहिर। हालांकि हमें लगता है कि जो गवर्नमेंट का जो फोकस है वो फ़िलहाल इस पर होना चाहिए कि जो रिज़र्व्स जो है उनको ग्रेजुअली जो है बिल्ड किया जाए, क्योंकि आगे जाके जब इकनॉमिक एक्टिविटीज़ और ज़्यादा बेहतर होंगी, जब इकनॉमिक ग्रोथ ज़्यादा होगी, तो हमने माजी में भी इस तरह से देखा है कि जो रिज़र्व्स है उनके ऊपर जो है बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ जाता है। इंपोर्ट्स हमारी रॉ मटेरियल के हवाले से हम देखें तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, जिसकी वजह से हमने माजी में कई दफ़ा इस तरह देखा है कि रिज़र्व जो है वो तेज़ी से जो है वो डिप्लीट होना शुरू हो जाते हैं और अपने काफ़ी लो तक जो है पहुँच जाते हैं। दैन उसके बाद गवर्नमेंट को दोबारा रिज़र्व जो है बिल्ड करना पड़ते हैं। तो फ़िलहाल इस सूरत हाल को अवॉइड करने के लिए गवर्नमेंट को हम यही कह सकते हैं कि जो रिज़र्व जो कि इस वक्त 20 बिलियन US डॉलर से ऊपर जो है सस्टेन करते हुए नज़र आ रहे हैं, इनको फर्दर जो है वो बिल्ड किया जाए, ताकि आइंदा आने वाले वक्त में जब इकोनॉमिक ग्रोथ जो है पीक पे जा रही हो तो उस वक्त जो है हम माजी के जिस तरह से हमने देखा कि रिज़र्व्स जो है तेज़ी से गिरे, इस दोबारा जो है ऐसी किसी किस्म की जो है इशू इस गवर्नमेंट को फेस ना करना पड़े। अगली खबर ओगरा के हवाले से। कल कई जो है ज़राए से इस तरह की खबरें आई कि जो एक समरी है ओगरा ने पेट्रोलियम डिवीज़न को भेजी है, जिसमें जो है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की जो प्राइसेस है उनमें इजाफा जो है वो रिकमेंड किया गया है। तकरीबन 11 रुपये 95 पैसे पर लीटर तक का जो है इजाफा रिकमेंड किया गया है ओगरा की तरफ से। उसके बाद हमने ओगरा के हवाले से ये भी खबरें देखी कि उन्होंने जो है मुस्तरद किया है तमाम ऐसी खबरों को जो मीडिया सोर्सेज में जो है सर्कुलेट हो रही थी। फ़िलहाल अब देखते हैं कि आया वाकई में जो प्राइसेस हैं मुल्क में पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की वो बढ़ती हैं या नहीं। रिसेंटली हमने देखा था कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की जो प्राइसेस थी वो बढ़ी थी, अगर दोबारा बढ़ती हैं तो आया क्या गवर्नमेंट जो है कंप्लीट पास ऑन करती है, या जो रिकमेंडेशन ओगरा अगर भेजती है इन केस प्राइसेस बढ़ने की सूरत में। इंटरनेशनली हम ऑलरेडी देख रहे हैं कि जो ऑयल की जो प्राइसेस है वो अब हमें काफ़ी जो है बढ़ते हुए नज़र आ रही हैं। $50 से पर बैरल से जो है ऊपर ही हमें ट्रेड होते हुए इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस जो है वो नज़र आ रही हैं। तो एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि ओगरा जो है लोकल जो डोमेस्टिक पेट्रोलियम प्रोडक्ट की जो प्राइसेस है उसमें इजाफा जो है वो गवर्नमेंट को रिकमेंड कर सकती है। लेकिन फ़िलहाल कल इस हवाले से जो खबरें मीडिया में गर्दिश करती रहीं, इस हवाले से डिनायल भी आया ओगरा की तरफ से ऐसी कि फ़िलहाल कोई जो है समरी नहीं भेजी गई गवर्नमेंट को पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के प्राइसेस में इजाफे के हवाले से। लेकिन देखते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में इस हवाले से मज़ीद कोई ख़बर आती है या नहीं, क्योंकि इस वक्त ऑलरेडी जो है प्राइसेस जो है कई अशिया की जो है बढ़ चुकी हैं। वहीं पर अगर पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की प्राइसेस जो है इतनी मैसिवली अगर बढ़ती हैं तो डेफिनेटली आवाम
عوام میں جو ہے اس حوالے سے شدید جو ہے غم و غصہ جو ہے نظر آ سکتا ہے، اور یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ آیا گورنمنٹ کو اگر سمری جو ہے جاتی ہے کہ اتنے روپیز سے جو ہے پیٹرولیم پروڈکٹس کی جو ہے پرائسز وہ بڑھنی چاہیے، تو آیا دیکھیں گے کہ گورنمنٹ کس حد تک جو ہے وہ بینیفٹ یا لیوی جو کم کرنے کی صورت میں دے سکتی ہے عام عوام کو، یعنی کیونکہ گورنمنٹ کے پاس آپشن ہے کہ اپنی جو پیٹرولیم پروڈکٹس کے اوپر جو لیوی ہے اس کو کم کر کے جو پرائسز میں جو اضافہ ہے اس کو جو ہے کم کر سکتی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں آیا اس حوالے سے مزید کوئی خبریں جو ہے وہ آتی ہیں یا نہیں۔ فی الحال ہم کہہ سکتے ہیں کہ جس طریقے سے انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو پیٹرولیم پروڈکٹس کی جو پرائسز ہیں یا آئل کی جو کروڈ کی جو پرائسز ہے وہ جس طریقے سے بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہیں، تو اس بات کا قوی امکان ہے کہ لوکل ڈومیسٹک ہمارے جو پیٹرولیم پروڈکٹ کی جو پرائسز ہے وہ بھی آئندہ ہمیں بڑھتے ہوئے ہی نظر آئے۔ مارکیٹس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو کل منفی زون میں مارکیٹس ہمیں یو ایس کی ٹریڈ ہوتے ہوئے نظر آئی۔ ڈاؤ جونز کی اگر ہم بات کریں تو کل 31,000 کا جو سائیکولوجیکل لیول تھا اس سے نیچے مارکیٹ کلوز ہوئی، جو کہ بلز کے لیے جو ہے لمحہ فکریہ ہو سکتا ہے کہ بظاہر جو ایک اسٹرینتھ تھی جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے تھے کہ کئی سیشنز جو ہے مارکیٹ نے 31,000 کا جو سائیکولوجیکل لیول تھا اس کو ہولڈ کیا تھا، لیکن کل بلز جو ہے اس کو ہولڈ کرنے میں، اس 31,000 کا جو لیول ہے اس کو ہولڈ کرنے میں ناکام رہے، اور مارکیٹ جو ہے تقریباً 69 پوائنٹ کی گراوٹ کے ساتھ 31,000 سے نیچے کلوز ہوئی۔ وہیں اگر ہم بات کریں نیسڈیک کی تو نیسڈیک میں بھی منفی رجحان کل پایا گیا، تقریباً 16 پوائنٹ کی گراوٹ کے ساتھ کل کا جو ٹریڈنگ سیشن تھا نیسڈیک کا وہ کلوز ہوا۔ لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ ابھی بھی جو 13,000 کا جو سائیکولوجیکل لیول ہے نیسڈیک کا، مارکیٹ ابھی بھی اس سے جو ہے اوپر ٹریڈ کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ آج ایشین مارکیٹس کی صورتحال کا اگر ہم جائزہ لیں تو آج تقریباً تمام ہی ایشین مارکیٹس میں ہمیں پروفٹ ٹیکنگ نظر آ رہی ہے، سیلنگ نظر آ رہی ہے، کیونکہ گزشتہ کچھ دنوں سے ہم دیکھ رہے تھے کہ جو ایشین مارکیٹس ہیں، تمام ایشین مارکیٹس خاص طور پہ اگر ہم بات کریں جاپان کے انڈیسز کی، اگر ہم بات کریں ہانگ کانگ کے انڈیسز کی، انڈین مارکیٹ کی یا چائنیز مارکیٹ کی، تو ان میں جو ہے ہمیں تیزی کا رجحان نظر آ رہا تھا۔ بظاہر لگتا ہے کہ آج جو ہے وہاں پہ جو بائرز ہیں وہ پروفٹ ٹیکنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ تقریباً تمام ہی ایشین مارکیٹ جو اس وقت ہمیں ریڈ زون میں ٹریڈ ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی اگر ہم بات کریں تو کل جو سیشن تھا، کل جو ہے والیٹیلٹی ہمیں نظر آئی، ڈیورنگ دا ڈے جو ہے مارکیٹ گرین زون میں بھی ٹریڈ ہوتے ہوئے نظر آئی۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ نے جو پازیٹیو پوائنٹ سے نہ صرف ان کو اریز کیا بلکہ منفی زون میں چلی گئی۔ کلوزنگ جو رہی وہ کافی حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ بلز نے کوشش کی کہ جو 46,000 کا جو لیول تھا جو مارکیٹ نے بریچ کیا تھا پچھلے دنوں، اس کو جو ہے ہولڈ کرنے میں ناکام رہے، لیکن ایک بظاہر کوشش نظر آئی کہ بلز کی کہ کسی طریقے سے جو 46,000 کا جو لیول ہے اس کو بچایا جائے، لیکن جو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے مارکیٹ کی جو کلوزنگ رہی وہ کچھ ہی پوائنٹ 46,000 سے جو ہے نیچے رہی۔ تقریباً کل کے سیشن میں KC 100 انڈیکس نے تقریباً 102 پوائنٹ جو ہے لوز کیا، جو کلوزنگ رہی وہ رہی تقریباً 45,990 کے لیول پہ، تو تقریباً 10 سے 11 پوائنٹ کمی کے ساتھ جو ہے وہ کلوزنگ ہوئی 40,000 سے نیچے۔ تو کہہ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آج، کیونکہ آج لاسٹ سیشن ہے اس ویک کا، تو بلز کی ایک بھرپور کوشش ہوگی کہ کسی طریقے سے ویکلی جو کلوزنگ ہے وہ 46,000 سے اوپر لائی جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آج جو آخری سیشن ہوگا اس ویک کا وہ کس طریقے سے رہتا ہے، کون سے سیکٹرز ہیں جو مارکیٹ کو سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں، کون سے ایسے سیکٹرز ہوں گے جن میں پروفٹ ٹیکنگ آج بھی جو ہے وہ نظر آئے گی، کون سے سٹاکس ہوں گے جو کہ والیوم چارٹ میں جو ہے لیڈ کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اسی کے ساتھ چاہوں گا آپ سے اجازت، انشاءاللہ اب آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔